अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सिंध हुकूमत हर काम में बाकी सूबों और वफाक के बनिस्बत आगे आगे जा रहा होता है और यही वजह है कि आज सिंध में 900 और कुछ पेशेंट्स हुए हैं तो पंजाब में 2000 से ज़्यादा हो गए हैं। ये कंपैरिजन मैं पहले भी दे चुका हूँ। आज सिंध हुकूमत ने बहुत बड़ा एक फैसला लिया है जो बाकी सूबों ने अभी नहीं लिया। मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और बाकी सूबे आप देख लीजिएगा। मुझे यकीन है ये 2 दिन 3 दिन के वक्फे के बाद बाकी सूबे भी यही फैसला अनाउंस करेंगे। वफाकी हुकूमत भी इसी तरह ही करेगी, क्योंकि अभी तक हमने यही देखा है कि सिंध हुकूमत 2 दिन 3 दिन पहले एक काम कर लेती है, फैसला कर लेती है कि स्कूल बंद कर देने हैं। तो सिंध हुकूमत ने सबसे पहले किया था, उस पर वफाक की तरफ से तनकीद भी आई थी। फिर 2 दिन 4 दिन 8 दिन के बाद सूबों ने भी बंद कर दिए, वफाकी हुकूमत ने भी बंद कर दिए। सिंध हुकूमत ने लॉकडाउन सबसे पहले किया तो वफाकी हुकूमत ने तनकीद की, फिर सूबों ने भी वही फॉलो किया सिंध को, और वफाक आज भी तनकीद भी कर रहा है सिंध पे और लॉकडाउन भी किया हुआ है और ये भी कह रहे हैं कि लॉकडाउन नहीं भी करेंगे। तो सिंध हुकूमत ने बहरहाल आज बड़ा फैसला लिया है। वो ये लिया है कि एक तो इशू चल रहा था, आपको याद होगा, प्राइवेट स्कूल्स का और उनकी फीसों का। जो लोग प्राइवेट स्कूल्स में बच्चे पढ़ा रहे हैं तो अब जब छुट्टियां हैं, लॉकडाउन है, 2 महीने स्कूल बंद हैं, लॉकडाउन है, कारोबार लोगों का बिजनेस बंद है, तो वैसे तो हर साल छुट्टियां 2 महीने होती हैं। उनमें तो प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ाने वाले जो वालिदैन हैं, बच्चों को पढ़ाने वाले, वो फीस देते रहे हैं। अपने बच्चे भी प्राइवेट स्कूल में पढ़ते रहे हैं तो मैं भी फीस देता रहा हूँ। 2 महीने जो जून जुलाई के छुट्टियां होती हैं, तो अब ये इशू तब आ रहा था कि जब लॉकडाउन चल रहा है, कारोबार लोगों का बंद है, बिजनेस बंद है, लोगों को खाने की पड़ी हुई है, तो ऐसे में फीसें, स्कूल की फीस अदा करना जो है छुट्टियों के दिनों में, ये वालिदैन के लिए बड़ा मुश्किल लग रहा था। मेरे एक दोस्त हैं आमिर मेमन खैरपुर से, उन्होंने भी मुझे फ़ोन किया, मैसेज भी किया। उन्होंने कहा कि यार ये हम चाह रहे हैं कि ये जो वालिदैन हैं जो प्राइवेट स्कूलों में बच्चों को पढ़ा रहे हैं, तो अब ये हम कंपेन करके चलाना चाह रहे हैं, तो इसमें कोई आप हेल्प कर सकते हैं, कोई प्रोग्राम इस पे करें। मैंने प्रोग्राम तो नहीं किया था क्योंकि इतना टाइम मेरे पास, इतना मवाद भी नहीं था। तो बहरहाल आज मेरे पास मवाद ये आया है कि सिंध हुकूमत ने बहुत बड़ा अच्छा फैसला लिया है कि सिंध में जो प्राइवेट स्कूल्स हैं उनकी फीसें 20% जो है फीस में उन्होंने रियायत दी है। नोटिफिकेशन जारी किया है, अहकामात जारी कर दिए हैं कि निजी स्कूल्स जो हैं वो वालिदैन से इन 2 महीनों में, अप्रैल और मई, ये 2 महीने जब स्कूल बंद होंगे तो इनसे वालिदैन से 80% फीस तो लेंगे लेकिन 20% रियायत करेंगे। वालिदैन तो चाह रहे हैं कि ज़्यादा ज़ाहिर रियायत हो, लेकिन एक अच्छा अमल है, अच्छा कदम है सिंध हुकूमत का कि 20% उन्होंने रियायत का फ़ैसला किया है और अहकामात जारी कर दिए हैं। वज़ीर तालीम हैं सिंध के सईद गनी, मैं नोटिफिकेशन और उनके जो सईद गनी का जो उन्होंने कहा है वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी की हिदायत पर महकमा तालीम के डायरेक्टोरेट ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस ने तमाम निजी स्कूलों को अप्रैल और मई के फीस में 20% रियायत करने की हिदायत जारी कर दी हैं। ये रियायत आलमी वबा के बायस सूबे में लॉकडाउन की वजह से अवाम की सहूलियात के पेश नज़र दी गई है। सईद गनी का कहना है कि कुछ रोज़ कबल हमने तमाम निजी स्कूल्स को वालिदैन को रियायत के हिदायत दी थी, ताहम अब तमाम तलबा को 20% फीस में 2 माह तक रियायत देने की हिदायत जारी कर दी गई है। हुकूमत सिंध ने इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है और नोटिफिकेशन में ये कहा गया है कि सूबे भर के तमाम निजी तालीमी इदारे अपने तमाम तलबा की फ़ीस में 20% लाजमी रियायत देंगे।
یہ رعایت ماہ اپریل اور مئی کے فیسوں میں طلباء کو دی جائے گی۔ کوئی بھی اسکول کسی بھی تدریسی یا غیر تدریسی عملے کو اس دوران ملازمت سے نہیں نکالے گا۔ کسی پیون کو، کسی ٹیچر کو یا کسی بھی تدریسی یا غیر تدریسی اسٹاف کو ملازمت سے اس دوران نہیں نکالے گا۔ اساتذہ اور غیر تدریسی عملے کو اس دوران مکمل طور پر تنخواہوں کی ادائیگی لازمی کی جائے گی۔ ایسا نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی، یہ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے۔ اس سلسلے میں اگر کسی اساتذہ کو اپنی شکایات کا اندراج کرانا ہو تو وہ ڈائریکٹوریٹ آف انسپیکشن اینڈ رجسٹریشن آف پرائیویٹ انسٹیٹیوشن کو سندھ کو شکایت درج کرا سکتا ہے۔ یہ نوٹیفیکیشن ہے، سندھ حکومت نے 20% نجی اسکولز میں پڑھنے والے بچوں کی فیس میں رعایت دینے کی ہدایت کی ہے 2 ماہ کے لیے، اپریل اور مئی کے لیے، لیکن اس کے بعد پھر یہ کمپلیٹ فیس لی جائے گی۔ تو یہ والدین پریشان تھے، یہ معاملہ KPK میں بھی چل رہا تھا، عدالت میں بھی معاملہ چلا گیا۔ KPK کی حکومت کئی دنوں سے خبریں میرے پاس آ رہی تھیں کہ KPK کی حکومت کئی دنوں سے اس معاملے میں میٹنگ پہ میٹنگ کر رہی ہے۔ جس طرح PTI کی حکومت میٹنگ کھیل رہی ہوتی ہے، مرکزی حکومت ہو یا KPK کی حکومت ہو، تو اسی طرح KPK کی حکومت تو میٹنگ کھیل رہی تھی۔ ابھی تک میرے پاس کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے، ہو سکتا ہے کوئی فیصلہ کیا ہو، لیکن میرے پاس انفارمیشن نہیں آئی۔ جب آئے گی تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ لیکن یہ والدین کے لیے یہ ایک اچھی خبر ہے پرائیویٹ اسکولز کے حوالے سے کہ سندھ حکومت نے پہل کر دی ہے۔ اب باقی صوبے کب کریں گے؟ میرا خیال ہے سندھ کو فالو جس طرح پہلے کرتے رہے ہیں باقی صوبے، وفاق تو سندھ حکومت کو فالو کرنا اپنی شاید توہین سمجھ رہا ہوتا ہے اور فالو کر بھی رہا ہے۔ عملاً اسلام آباد لاک ڈاؤن ہے اسلام آباد میں اور تمام مارکیٹس بند ہیں، لیکن وزیر اعظم صاحب جب بھی تقریر کر رہے ہوتے ہیں، جب بھی ٹویٹ کر رہے ہوتے ہیں، قوم سے خطاب کر رہے ہوتے ہیں، میڈیا ٹاک کر رہے ہوتے ہیں، تو اس میں یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم لاک ڈاؤن نہیں کریں گے بھائی، ہم نے لاک ڈاؤن کیا تو دہاڑی دار مر جائے گا، بھوکا مر جائے گا۔ سوال ہم نے بار بار یہی پوچھا ہے پرائم منسٹر سے کہ آپ جس دہاڑی دار کی بات کر رہے ہیں کہ اگر لاک ڈاؤن کیا، مارکیٹس بند کر دیں اور یہ سارا کچھ بند ہوگا تو دہاڑی دار مر جائے گا، جب آپ کا اسلام آباد پورا بند ہے، صوبے پورے بند ہیں، صوبوں نے اپنے طور پر لاک ڈاؤن کر دیا، آپ کے پاس کیا رہا؟ اسلام آباد، اور اسلام آباد میں بھی تمام مارکیٹس بند ہیں، اور جب مارکیٹس بند ہیں تو دہاڑی دار کہاں جا رہا ہے، مزدوری کہاں کرنے جا رہا ہے؟ جس کی آپ فکر کر رہے ہیں وہ تو مزدوری نہیں کر رہا، وہ تو بے روزگار ہی بیٹھا ہے۔ تو آپ کس طرح کہہ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن نہیں کریں گے؟ لاک ڈاؤن تو عملاً ہے، ٹیکسی والے کو اسلام آباد میں ٹیکسی چلانے کی اجازت نہیں ہے، مارکیٹس، بڑی مارکیٹ اپارا مارکیٹ بند ہے، سپر مارکیٹ بند ہے، جناح سپر بند ہے، بلو ایریا بند ہے۔ یہ سب سے بڑی 4 مارکیٹس ہیں نا اسلام آباد کی، باقی تو مختلف مارکیٹس ہیں اس کے علاوہ بھی، لیکن پرانی یہ بڑی مارکیٹس یہ 4 ہیں، چاروں بند ہیں۔ تو جب چاروں بند ہیں تو لوگ نہیں نکلتے، محلوں میں چھوٹی چھوٹی مارکیٹس کھلی ہوئی ہیں، کریانے کی، سبزی کی یا میڈیکل سٹورز وغیرہ یا فروٹ وغیرہ کی۔ اس کے علاوہ تو مارکیٹس جب بند ہیں تو دہاڑی دار کہاں جائے گا مزدوری کرنے؟ وہ تو کہیں بھی نہیں جا رہا، تو آپ اس کی فکر کیسے کر رہے ہیں جب وہ جا ہی نہیں رہا، اس کو مزدوری مل ہی نہیں رہی، کوئی چیز کھلی نہیں ہے جہاں پہ وہ مزدوری کرے؟ کہاں پہ مزدوری کرے گا؟ پریس کا استری والا جو ہے، کپڑے استری کرنے والا، پریس کرنے والا، وہ بھی تو بند ہے، وہ بھی نہیں جا سکتا۔ تو آپ ان کی فکر مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن نہیں کریں گے، آپ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں۔ عملاً لاک ڈاؤن بھی کیا ہوا ہے اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو MQM والا سین لگ رہا ہے کہ MQM والے لوگ مارتے تھے اور پھر کہتے تھے کہ بھائی نہیں ہم نے نہیں کیا، الزام بھی دوسروں پر لگاتے تھے۔ تو یہ PTI کا طریقہ واردات یہی لگ رہا ہے۔ تو وزیر اعظم صاحب سندھ پر تنقید کرتے رہے ہیں، لیکن سندھ کی سب تعریفیں کر رہے ہیں، WHO سمیت، عالمی اداروں سمیت، ملک کے تمام
जो सिंध हुकूमत की मुखालिफ जमातें हैं, सिंध हुकूमत इससे पहले, इस वबा आने से पहले तो सिंध हुकूमत पर बहुत ज़्यादा तनकीद होती रहती थी। मैं खुद भी तनकीद करता रहा हूँ सिंध हुकूमत पर, पीपल्स पार्टी पर, उनके जो तरीका है हुकूमत का, उस पर मैं भी तनकीद करता रहा हूँ। लेकिन अब जब से ये वबा फैली है, वबा आई है, तब से जो सिंध हुकूमत ने इकदाम किए हैं, ऐसे इकदाम मेरा नहीं ख्याल कि बाकी सूबों ने किए हैं। अगर किए होते तो आज सिंध में, जो सिंध शुरू में 200-250 पेशेंट्स हो गए थे सिंध में, और पंजाब में तब तक एक भी नहीं आया था, अब सिंध में 1000 से कम है और पंजाब में 2000 से ऊपर चले गए हैं पेशेंट्स। तो इसमें से अंदाज़ा कर सकते हैं सिंध लीड कर रहा है, और सिंध को आइडिया रोल मॉडल बनाकर जो है बाकी सूबे चल रहे हैं। तो सिंध ने ये भी इकदाम जो है बहुत अच्छा किया है। 20% फिलहाल तो अनाउंस किया है, आगे चलकर हो सकता है मजीद रियायत दी जाए, लेकिन सिंध ने अच्छा इकदाम किया है। तो बाकी सूबे मुझे लग रहा है कि 1-2 दिन 3 दिन के बाद यकीनन, मुझे यकीन है, उम्मीद है कि इस सिंध हुकूमत के इस इकदाम को भी शायद फॉलो करेंगे। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।